बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान साहब की यहाँ पर जो दरख्वास्त दी थी खान साहब की मिसेस की तरफ से, वो ये थी कि महफूज खाने के हवाले से वाज़ेह तौर पर हदायत जारी की जाएँ, और दूसरा उसमें ये था कि जेल मैनुअल के मुताबिक जो उनका हक़ है वो दिए जाए, जो वहाँ पर सख्तियाँ की गई हैं। तो लिहाजा उस दरख्वास्त के ऊपर जो है वो आज अर्ली हियरिंग हमने दी हुई थी, और अर्ली हियरिंग जो है वो उसके ऊपर आज समाअत थी, और उन्होंने एतराज़ जो है वो यही रखा है हमारे साथ सामने रजिस्ट्रार ऑफिस ने, और कि जनाब ये 25 को मामला फ़िक्स है, तो लिहाजा 25 को ही टेकअप किया जाएगा। 25 ही डेट है तो 25 के लिए ही फ़िक्स किया जाएगा। गुजारे ये है कि पहले 2 महीने लगे इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त थी उसके ऊपर फ़ैसला आते आते, और अब जो है वो इसी तरह से महफूज खाने के हवाले से जो हमारे खदशात हैं वो इनफील्ड हैं, उसके ऊपर कोई डायरेक्शंस नहीं दी जा रही। हमने ये इस्तदा की है अदालत से कि डॉक्टर जो हमारा है वो खाना चेक करे और इमरान खान साहब को वो खाना जो है चेक करके भिजवाया जाए। लेकिन न जाने क्यों, जैसे कि दूसरी दरख्वास्तें हों, चाहे वो ज़मानत वाला मामला हो, चाहे वो क्वैशमेंट वाला मामला हो, चाहे कोई दीगर दरख्वास्तें जैसे कि ओपन ट्रायल के हवाले से हो, या जो जेल के अंदर अदालत शिफ्ट की गई है उस हवाले से हो, तो वो दरख्वास्तें पेंडिंग कर दी जाती हैं, फ़ैसले महफूज कर दिए जाते हैं, फ़ैसले सुनाए नहीं जाते, एडजर्नमेंट दे दी जाती हैं, कोई ना कोई बहाना बनाया जाता है। समझ से ये बाहर बात है कि जो बुनियादी हकूक़ हैं वो एक पाकिस्तान के किसी शहरी को हासिल नहीं है, तो फिर आगे इस मुल्क के अंदर क्या होगा। दूसरे नंबर पर जो ट्रायल है साइफर केस का, वो उसी तरह से तेज़ी उसमें लगाई गई है। अब लास्ट डेट के ऊपर हमने देखा कि जब हमने कॉपियाँ वसूल ही नहीं की, अदालत जो है वो लिखती है अपने ऑर्डर के अंदर कि इन्होंने कॉपियाँ जो हैं वो ले ली हैं, लेकिन इन्होंने साइन नहीं किया, और अगली डेट के ऊपर अगर ये कॉपियाँ वसूल नहीं करेंगे, यानी कि साइन नहीं करेंगे, तो यही तसव्वुर किया जाएगा कि इन्होंने कॉपियाँ ले लीं। अब बात यह है कि फ़र्द जुर्म के लिए 17 डेट रख दी है। इधर हम ज़मानत की इस्तदा कर रहे हैं कि हमारी ज़मानत जो है वो सुन ली जाए और उसके ऊपर फैसला दे दी जाए। अब समाअत तो हो रही है, लेकिन एडजर्नमेंट इतनी लंबी दे दी जाती है। अब देख लें कि आज जुमे के लिए उस ज़मानत को फिक्स किया जा सकता था और सुना जा सकता था, लेकिन उसको मंडे के ऊपर फिक्स कर दिया गया। अब अदालत के अंदर ये रिमार्क्स हमारे लिए बड़े तकलीफ देह हैं कि अदालत ये कहती है कि इनको एक तो हक दिया जाएगा, फिर 3-4 दिन फैसला देने में लग सकते हैं। देखें, ये बात जो है ना कितनी ही मज़ाक़खेज़ है और कितनी अजीब, और जो है वो इस तरह से बात की गई है कि हम तो देख के हैरान हो गए कि क्यों भाई इतना क्यों लेट दिया जाएगा। फ़ौरन दिया जाना चाहिए। 15 तारीख से इमरान खान साहब को इस झूठे केस में गिरफ्तार किया गया है। कब गिरफ्तार किया गया, कब रिमांड लिया गया, किसी को कोई पता नहीं है। इमरान खान साहब को भी कोई पता नहीं था। तो जब हमें पता चला है, उससे पहले अता तारड़ जो हैं वो मीडिया के ऊपर बता चुके थे कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी हो गई है और उनका रिमांड भी हो गया। अब तारड़ साहब को कैसे पता चला जब उनके वकला को नहीं पता, इमरान खान साहब को नहीं पता? तो किस तरह ये सारी चीज़ें मनसूब करती हैं कि ये जो PDM का टोला था, इन्होंने अपनी हुकूमत के अंदर जितना इनसे हो सका इन्होंने केसेस बनाए, और अब जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो भी पूरी सहूलतकारी कर रही है। फ़लस्तीन के हवाले से बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो दरख्वास्तें दी कि हमें पुरअमन एहतजाज अपने मुसलमान भाइयों के साथ जो जुल्म हो रहा है उसके ऊपर करना है और इजाज़त दी जाए। उसके ऊपर जो है थाने के SHO जो हैं वो 160 का नोटिस भेज रहे हैं। वो कह रहे हैं जनाब कि अगर आपने इज्तिमा किया तो आपको पता है कि हजूम के ऊपर बड़ी यहाँ पर जो है वो हजूम नहीं किया जा सकता, तो मुल्क की सूरत हाल की सूरत में आप जो है वो एहतजाज जो है वो इकट्ठे ना हों, वरना आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब ये बता दें कि एक तरफ PMLN हो या परवेज़ खटक हो या पीपल्स पार्टी हो, कोई जमात भी हो, उनको बाकायदा तौर पर सहूलतकारी की जाती है, उनको जल्द से जुलूस करने की इजाज़त दी जाती है, उनको प्रोटोकॉल दिए जाते हैं, और दूसरी तरफ हम दरख्वास्त देते हैं तो हमारे लिए और कानून है, हमारे ऊपर सख्तियाँ लगाई जाती हैं। इमरान खान साहब का कल वाज़ेह तौर पर कौम के सामने पैगाम आ चुका है। खान साहब ने तमाम बातों की तरदीद की है। उन्होंने कहा कि कुछ स्टार्ट के दिन इस तरह से गुजरे और ये कंडीशन में रखा गया, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं उस सेल में उस जगह पे एडजस्ट हो चुका हूँ
اور میں جتنی مرضی تکلیفات میں رکھیں، جو مرضی ہے یہ کر لیں، جس جیل میں شفٹ کر لیں، جس طرح کی کلاس مجھے دے دیں، مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور انہوں نے باقاعدہ طور پر قوم کو واضح پیغام دیا ہے کہ آپ نے ڈٹے رہنا ہے اور یہ جنگ جاری رکھنی ہے۔ انشاءاللہ جو ہے وہ ملک کے اندر جو ہے وہ جو انقلاب آ چکا ہے، اور انشاءاللہ یہ جو حالات ہیں یہ ٹھیک ہوں گے، معاشی استحکام ہوگا۔ صرف ایک ڈیمانڈ کی ہے عمران خان صاحب نے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ کروایا جائے، اور ٹائم کے اوپر جو ہے وہ کروایا جائے۔ جو آئین پاکستان جو خان صاحب نے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ کروایا جائے، اور ٹائم کے اوپر جو ہے وہ کروایا جائے۔ جو آئین پاکستان جو ہے وہ کہتا ہے اس کے مطابق جو ہے وہ ڈیٹ دے کر الیکشن کروایا جائے۔ ساتھ میں انہوں نے سائفر کیس کے حوالے سے جو یہ بوگس کیس بنایا گیا، انہوں نے بڑا واضح طور پر جو ہے وہ پیغام کلیئر کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ کس طرح سے باہر سے سازش ہوئی، اور ہمارے کس طرح سے جو ہے لوگوں کو بچانے کے لیے یہ سارا جو ہے وہ کام کیا گیا، اور میرے اوپر بوگس کیس جو ہے یہ درج کیا گیا۔ اور کل آپ نے دیکھا دلائل کے اندر بھی کیا کیا چیزیں آپ کے سامنے آئیں کہ عمران خان صاحب کے پاس 33 دن یہ جو ہے اگر کہتے ہیں کہ جو ہے وہ اوریجنل سائفر جو ہے وہ تھا، یہ اوریجنل تو تھا ہی نہیں، اس کے کوڈ کو ڈی کلاسیفائڈ کیا گیا تھا، تو 33 دن عمران خان صاحب کے پاس رہا، اور اس کے بعد تو جو ہے شہباز شریف کے پاس رہا، تو اس کے اوپر کیا کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ کیا اس کا نام ایف آئی آر میں آیا ہے؟ کیا انویسٹیگیشن میں اس کا نام آیا ہے؟ کیا کسی جگہ کے اوپر اسے جو ہے وہ تفتیش میں بلایا گیا ہے، شامل کیا گیا ہے؟ تو کوئی ایسا جواب نہیں تھا۔ اور یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو ترامیم کی گئی تھیں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں، یہ بڑی واضح طور پر یہ جب ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس کے بعد کی گئی، اور جس وقت وقوع ہوا ہے اس وقت جو ہے یہ یعنی کہ جرم جس ٹائم کا بناتے ہیں اس وقت یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ڈیٹینشن جو ہے یعنی کہ سائفر کو اپنے پاس رکھنا، چوری کرنا، یہ جرم ہی نہیں تھا، تو لہٰذا اس کا تو اطلاق ہی نہیں ہوتا۔ سیکشن 5 جو ہے جو ذکر کیا گیا اس کے حوالے سے بڑا کلیئر بتایا گیا کہ یہ ساری چیزیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ منسوخ کی جا رہی ہیں یہ باقاعدہ طور پر ان کے اوپر درج ہی نہیں کی جا سکتی تھیں، کیونکہ یہ آرمی جو ہے اس کے ریلیٹڈ جو ہے وہ معاملات کے اوپر یہ دفعات اور یہ سارا کارروائی کی جاتی ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے بوگس کیس، یہ قابل اخراج مقدمہ ہے، پتہ نہیں کیوں قابل اخراج جو مقدمے کے اوپر درخواست کی گئی ہے وہ فکس نہیں کی جا رہی۔ تو ہماری یہ درخواستیں کہ جتنی درخواستیں ہیں وہ فکس کی جائیں اور ان کے اوپر جو ہے فیصلہ دیا جائے، جو درخواستیں فکس ہیں ان کے اوپر ڈیسیجن دیا جائے، اور جو نہیں ہو رہی ان کو فکس کیا جائے، اور جو ایڈجسٹمنٹ دی جا رہی ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ تمام درخواستیں جو یہاں ہیں جو سپریم کورٹ میں ہیں ان کو فوراً جو ہے وہ ان کے اوپر فیصلہ دینا چاہیے۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ سویلین کا ملٹری ٹرائل جو ہے اس وقت شروع ہو چکا ہے۔ 6 لوگوں کا ٹرائل جو ہے وہ پشاور میں شروع ہوا ہے، اور کل 10 اور لوگوں کا جو ہے وہ مردان کے لوگ ہیں ان کا شروع ہوا ہے۔ تو اٹارنی جنرل صاحب نے سپریم کورٹ میں یقین دہانی کروائی تھی کہ کوئی بھی جو ہے وہ ٹرائل شروع کرنے سے پہلے کورٹ کو اعتماد میں لیا جائے گا، تو اس طرح سے کوئی کورٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، اور سویلین کا ملٹری ٹرائل جو ہے وہ شروع ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ان کو یاد دہانی کروائی گئی ہے کہ آپ نے وہاں پر انشورنس کی تھی اور یہ کہا تھا کہ جو ہے کسی طرح سے ٹرائل شروع نہیں ہوا، اور کورٹ کو بتایا جائے گا، اور کورٹ کا حکم ہے، اور کورٹ کے حکم کے باوجود یہ جو ہے خلاف ورزی کی گئی ہے، اور اس لیٹر کا ابھی تک ہمیں جواب نہیں ملا۔ کسی طرح سے سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ ہماری درخواست سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، چیف جسٹس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو وہاں پر یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی اور جو اس کی جو ہے توہین کی گئی عدالت کے حکم کی، اس کے اوپر کارروائی کی جائے، اور پاکستان کے جتنے شہری جو ہیں جو فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور جو سویلین کا ملٹری ٹرائل والی درخواست ہے اس کے اوپر فیصلہ دیا جائے، اور 90 ڈیز کے حوالے سے جو سپریم کورٹ میں درخواست ہماری ہے اس کے اوپر بھی فوراً فیصلہ دیا جائے۔ تھینک یو جی۔